बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक वाक़या, एक हकीकी वाक़या आपसे शेयर करने लगा। इसमें बहुत बड़ा सबक है, ज़िंदगी बदल देने वाला सबक है। जब आप इसके इख्तिताम तक पहुँचेंगे, रोंगटे खड़े हो जाएंगे, दिल दहल जाएगा। और अगर ईमान सलामत हुआ और इंसानियत की रमक हमारे अंदर बाकी है तो ये बड़ा दिल पर असर करने वाला वाक़या है। दुनिया में एक इंतज़ामी कायनात होती है, जैसे 7 बर-ए-आज़म हैं, फिर उसमें ममालक हैं, मुल्कों में सूबे हैं, सूबों में डिवीज़न है, डिवीज़न में अज़ला है, तहसीलें हैं, फिर यूसी लेवल तक एक स्ट्रक्चर है इंतज़ामी। इसी तरह एक रूहानी कायनात है। उस रूहानी कायनात में कोई गौसे आज़म होता है, कोई गौस होता है, कोई कुतब होते हैं, फिर अब्दाल होते हैं। उनकी भी ड्यूटियाँ अल्लाह वालों ने, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाई हुई हैं। वो भी अपने अमूर सर अंजाम देते हैं और दुनिया के अमूर सर अंजाम देते हैं। वो आज के दौर में ख़ुसूसन छुपे होते हैं, ज़ाहिर नहीं होते। उन्हीं में से एक शख्स, उसको अब्दाली का जुब्बा मिला। कोई ड्यूटी उसे तफवीज़ की गई, वो ड्यूटी सर अंजाम देता रहा। जब उसका जो भी काम उसे दिया गया था वो मुकम्मल हुआ तो उसे हुक्म दिया गया कि वहाँ कैंट, पाकिस्तान के अंदर रावलपिंडी के करीब एक जगह है, वहाँ इस नाम का एक शख्स है, फ़र्ज़ कर लें ताहिर नाम का या मजीद नाम का या असलम नाम का, कोई एक नाम फ़र्ज़ कर लें, वो शख्स है, उसके पास चले जाओ, ये अब जुब्बा उसे दे दो, आपकी ड्यूटी मुकम्मल हो गई। अब ये उसके हवाले हो गया और उसे अगली ड्यूटी दी जाएगी। वो शख्स कहता है कि मैं वो जुब्बा लेकर वाह कैंट में मज़कूरा एड्रेस जो बताया गया वहाँ गया, दरवाज़ा नाक किया, अंदर से एक बूढ़ी औरत निकली। मैंने पूछा ये फ़लाँ का घर है? उसने गुस्से से मेरी तरफ देखा, उसने कहा कि चले जाओ, ये यहाँ इस नाम का कोई बंदा नहीं रहता। मैं परेशान हुआ, मैं मुड़ आया। मैंने जिन लोगों से एड्रेस पूछा था, पूछते पूछते फिर दोबारा उसी दरवाज़े को नाक किया। बुढ़िया फिर बाहर आई। मैंने अर्ज़ किया कि अम्मी जी घर यही है, मेरी दरख्वास्त है कि मुझे बता दें, मैं बड़ी दूर से सफ़र करके आया हूँ एक ख़ास मकसद के लिए। उन्होंने कहा बड़े ज़िद्दी हो, जान नहीं छोड़ते, जाओ पीछे वो नौकरों के क्वार्टर में, मुलाजमों का जो क्वार्टर है वहाँ बैठा हुआ है, जाके उसे मिल लो, तुम अपना शौक़ पूरा कर लो। ये कहती हुई उसने दरवाज़ा खुला छोड़ दिया, पीछे मुड़ गई, अपने कमरे की तरफ चली गई। जो रास्ता उसने दिखाया था उससे होते हुए मैं आगे गया। क्या देखता हूँ, एक नौजवान है, उसका चेहरा बड़ा पुररौनक है मगर बाल बिखरे हुए हैं, कपड़े मैल कुचैल से हटे हुए हैं, इर्द गिर्द शराब की बोतलें पड़ी हुई हैं, दरमियान में वो बैठा है। मैं वो मंजर देख के मेरा दिल दहल गया। मैंने कहा मैं क्या काम करने आया था, यहाँ क्या हो रहा है? जब मैं उसके करीब गया, मैंने सलाम किया, उसने वालेकुम सलाम कह के मेरी तरफ देखा। मैंने जो ही अपना नाम बताया वो खड़ा हो गया। उसने मुझे इज़्ज़त और एहतराम के साथ साइड पे ले जा के एक साफ सी जगह थी, उसमें हम बैठ गए। मैंने कहा कि मेरे पास आपकी एक अमानत है, मगर मुझे ये बताओ वो अमानत देने से पहले कि ये जो चीज़ें हैं ये क्या है जो तूने हाल बनाया हुआ है? वो बूढ़ी औरत जो थी उसकी बात भी मेरे सामने थी। उसने कहा कि इसके पीछे एक बड़ी दास्तां है। मेरे वालिद साहब अपाहिज हैं, वो व्हील चेयर पे होते हैं और बहुत सारा मालो मता अल्लाह ताला की ज़ात ने अता किया हुआ है। मेरी वालदा घर का सारा सिस्टम चलाती है। जो दरवाज़े पे आपको मिली मेरी वालदा थी, वो मुझसे नाराज़ रहती हैं, गुस्से में रहती हैं। उसकी वजह बड़ी जेन्युइन है। बाप हिलजुल नहीं सकता था। मैं शराब के नशे में मुब्तला हो गया, दोस्तों के साथ शराब पीता और इसी तरह की ज़िंदगी गुजारता अय्याशी में। मगर एक काम मेरा ऐसा था जो मैंने ज़िंदगी भर नहीं छोड़ा। कौन सा? जब से मैंने होश संभाला है, व्हील चेयर पर बैठे हुए अपने वालिद की मैं खिदमत करता। हर जुमे वाले दिन मैं उन्हें नहलाता, उनके बालों में ब्रश करता, उन्हें मालिश करता, उनके नाखून उतारता, उसके बाद उन्हें कपड़े उनके चेंज करवाता, उनकी खिदमत करता। जितनी हो सकती थी एक बेटा होने के नाते मैं अपने वालिद की खिदमत करता। ये मेरा मामूल ज़िंदगी भर रहा। गुज़श्ता जुमेरात की बात है, दोस्तों ने प्रोग्राम बनाया मरी जाने का, मैं उनके साथ चला गया। वहाँ शराब व शबाब चलती रही, रात गुजर गई। अचानक मुझे रात के पिछले पैर 3-4 बजे के करीब ख्याल आया कि मैंने तो आज
اپنے والد صاحب کو صبح صبح وہ غسل کروانا تھا، ان کی خدمت کرنی تھی۔ میں نے دوست سے گاڑی کی چابی لی، وہ ناپنا کرتا رہا، جیسے تیسے میں گاڑی تک پہنچا۔ کچھ وقت گزر گیا تھا، بہرحال میں گاڑی پہ بیٹھ گیا، ڈرائیو کرتا ہوا۔ مجھے نہیں پتا کس طرح میں 8 بجے وقت مقررہ پر، عمومی طور پر جس وقت میں والد صاحب کی خدمت کے لیے ان کے پاس حاضر ہوتا تھا، ان کے پاس پہنچ گیا۔ جو ہی گیا تو وہ میری طرف دیکھ رہے تھے، دروازے کی طرف مجھے دیکھ رہے تھے۔ میں ان سے نظریں چرا رہا تھا، چونکہ میرے بال بکھرے ہوئے تھے اور آنکھیں سرخ تھیں، ساری رات کا جگرتا تھا۔ میں ان کی خدمت میں لگ گیا۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں ساری زندگی مجھے خدمت میں اتنی لذت نہیں آئی جتنی اس دن مجھے لذت آئی۔ میں مالش کر رہا تھا، نہلا رہا تھا، کپڑے بدلا رہا تھا، پنڈلیاں دبا رہا تھا، جتنی بھی خدمت کر رہا تھا، اس پورے عرصے کے دوران، اس خدمت کے دوران والد صاحب خاموشی سے میری طرف دیکھتے رہے۔ جب میری یہ ساری ریاضت، یہ خدمت مکمل ہوئی، کپڑے تبدیل ہو گئے، تو میں ساری رات کا جاگا ہوا بھی تھا۔ تھکن کے مارے میں نے وہیں نیچے بیٹھ گیا اور میں نے اپنے والد کی ران کے ساتھ سر لگا لیا اور ان کی طرف دیکھنے لگ گیا۔ وہ میری طرف دیکھ رہے تھے۔ بس دیکھتے دیکھتے اچانک انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دی، میرے لیے انہوں نے دعا کی۔ بس دعا کی، ان کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ وہیں ران پر سر رکھے رکھے مجھے نیند آ گئی۔ جو ہی میں نیند کے آغوش میں گیا، خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، خوشبوؤں کے حلے تھے، آپ کی زیارت کی، آپ قریب آئے اور مجھے فرماتے ہیں کہ یہ ابدالی کا جبہ میں تجھے عطا کرتا ہوں، میں تجھے ابدال بناتا ہوں۔ یہ مجھے خوشخبری سنائی۔ اب یہ جب بات مجھ تک پہنچی تو بس میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے والد صاحب کے ہاتھ چومے، ان کی دعا قبول ہو گئی تھی، میرے دل کی دنیا بدل گئی۔ میں نے اسی وقت اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کی اور ہمیشہ کے لیے اس کو چھوڑ دیا، شراب کو چھوڑ دیا۔ وہ جو بندہ ان کے پاس آیا تھا، جو پہلے ابدال تھا اور ابدالی کا جبہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے دینے کے لیے آیا تھا، اس نے بھی اسی رات کی بات بتائی کہ اسی رات آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اور یہ امانت مجھے تیرے حوالے کرنے کے لیے کہا۔ اتنی بات کر کے جاتے جاتے انہوں نے ایک سوال کیا کہ اب مجھے یہ بتا کہ اب تیرے ذمہ ڈیوٹی کیا لگی ہے؟ تو وہ نوجوان کہتا ہے کہ میرے ذمہ ڈیوٹی یہ لگی ہے کہ جتنے لوگ شرابی ہیں ان سے شراب چھڑوانی ہے۔ جس دن سے یہ واقعہ ہوا، والد صاحب کی خدمت والا گزشتہ جمعے سے اس وقت سے لے کر اب تک میں نے شراب کو ہاتھ نہیں لگایا اور مرتے دم تک ہاتھ نہیں لگانا۔ اب جتنے شرابی ہیں انہیں شراب سے توبہ کروانی۔ دوستو، یہ سارا واقعہ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ والدین میں ماں کی شان ہم سنتے بھی رہتے ہیں، بیان بھی ہوتی رہتی ہے، مگر والد کی شان عمومی طور پر بیان نہیں ہوتی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے جنت کی دہلیز کو چومنا ہو وہ اپنے والد کے ہاتھوں کو چوم لے۔ والد کو جنت کا دروازہ کہا گیا۔ میں نے والد کی خدمت کی جیسی بھی میری زندگی تھی، مگر اس خدمت کے صدقے ناتے مجھے توبہ کی توفیق بھی نصیب ہوئی اور اتنا بڑا منصب یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مجھے عطا ہوا۔ ہم میں سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر ایک کو اپنے والدین اور خصوصاً والد کی خدمت کی توفیق عطا کرے، اور جن کے والدین دنیا سے چلے گئے، جن کے والد دنیا سے چلے گئے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقامات عطا فرمائے، ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، آئندہ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔